पिन चेक कर। डिवाइडर को 3-4 फुट लंबा है। मुझे बताया गया है कि ये उस पर चल रही थी शायद कंटेनर के साथ साथ में। जी जी। तो कंटेनर आहिस्ता ही चल रहा था, 5 किलोमीटर पर आवर पे ज़्यादा तेज़, तो लोग चल रहे होते हैं साथ, तो ये उसके साथ साथ चल रही थी। तो इनका कोई पैर फिसला है या क्या हुआ है, ये इन्होंने अपना बैलेंस लूज़ किया, ये डिवाइडर से नीचे गिर गई। कंटेनर आगे था लेकिन कंटेनर के ये बीच में थी ना, वो उसके अंदर आ गया इनका। हमारे साहब आज ये भी कहा जा रहा है कि गार्ड्स की जाने से काफ़ी आज अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा था सहाफ़ियों के साथ, क्योंकि उनको पहले भी 3-4 सहाफ़ियों ने ये कहा कि वहाँ पे काफ़ी ना गार्ड्स ने तक हैंडल किया, हमें कंटेनर से उतारने की कोशिश की है। और ये भी सुनने में आया कि जो हमारी सदफ जो सहाफ़ी थी वो ऊपर चढ़ी है और वहाँ से किसी ने उनका हाथ जो झटका है वो उनका स्लिप हो गया। ऊपर नहीं थी ये नीचे ही थी। और एक कल या परसों इन्होंने कंटेनर पे खान साहब का शॉट भी बनाया था, काफ़ी खुश थी ये। लेकिन आज ये तो कंटेनर तो आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। जो मुझे बताया गया कि जो डिवाइडर होता है दोनों जीटी रोड्स के दरमियान, जो डिवाइडर है 3-4 फुट ऊंचा, उसके ऊपर शायद ये चल रही थी और वहाँ इनका पैर फिसला है और ये फिर कंटेनर के उसके जो कंटेनर के बीच वाली जगह है उसके अंदर। ठीक है, हमारे भी काफ़ी खुश थी। क्या तरीके इंसाफ की तरफ से जो सदफ नईम साहब हैं उनके लिए कोई इंतजाम किए गए हैं कि उनके बच्चों वगैरह के लिए? बिल्कुल किए जाएंगे। इसका इमरान खान साहब को दिखाते हमारे भी इमरान खान साहब खुद आएंगे यहाँ पर। खुदा ना ख्वास्ता बिल्कुल जो है लॉन्ग मार्च फेल हो रहा था और इसलिए उसको ख़त्म करने के लिए आवाम की उसमें दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए ये हादसा खुदा ना ख्वास्ता कराया गया। इनमें कितनी सदाकत है सर? कोई सदाकत नहीं है, वो कोई ऐसी बात नहीं है, कोई ऐसी बात। हमारे भी ये बताएं कि इमरान खान साहब का इंटरव्यू करने के बाद वो काफ़ी खुश थी, स्टेटस भी लगा रही थी, मीडिया के दोस्तों को भी वो बता रही थी कि आज अपनी ज़िंदगी का मैंने बड़ा अच्छा इंटरव्यू किया है। तो वो खान साहब से बड़ी मोहब्बत करती थी, तो खान साहब यहाँ पर खुद आएंगे। जी अच्छा हमारे साहब ये बताइएगा जो सुबह उनके जो घर वाले उसे ठीक है, हमारे साहब ये बताइएगा कि सदफ नईम शहीद है या जाम बहक है आपकी तरफ से? मेरे ख्याल में शहीद है, क्योंकि वो अपनी फ़राइज़ सर अंजाम दे रही थी और उन फ़राइज़ की उसके सर अंजाम देते हुए ही उनके साथ ये हादसा पेश आया, तो मैं तो उन्हें शहीदी। अच्छा जी, हमारे साहब आज शवाशी साहब ने ट्वीट किया कि जनाब मैं बड़ा अफसुर्दा हूँ उनकी मौत के ऊपर और बड़ा एक लॉस हुआ है सहाफ़ी का। आप शहबाज साहब के इस इक़दाम को कैसे समझते हैं? ज़ाहिर है सबको बहुत ज़्यादा दुख और रंज हुआ है। सबसे ज़्यादा तो हमें हुआ है, क्योंकि पीटीआई की बेट उनके पास थी और बड़ा पीटीआई के लिए पैशनेट भी थी, तो हमारे लिए तो बहुत बड़ा नुकसान है। हमारा साहब ज़रा बताइएगा क्या जो सदफ साहिबा इनकी शहादत का असर लॉन्ग मार्च पर पड़ेगा, क्योंकि आप जानते हैं ट्विटर के ऊपर एक नेगेटिव ट्रेंड बहुत तेज़ी से जोर पकड़ा है। मैं इस मौके पे कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करना चाहता, लेकिन मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि ये मार्च है हमारी, ये तो एक बहुत बड़े, इसका आप समझ लें कि हकीकी आज़ादी की तरफ मुल्क जो है वो बढ़ रहा है। आज हमारे लिए 12 शोक का दिन है और आज हमने इसीलिए मार्च को मुअत्तल किया है। मुअत्तल कर दिया? मुअत्तल फिलहाल आज के दिन ये, कल हम इसे कंटिन्यू करेंगे खामोशी के ही मुकाम से, जहाँ से आज ज़्यादा इमरान रियाज खान, अरशाद भट्टी वक्तन फ़वक्तन जोक दर जोक जो बड़े जर्नलिस्ट हैं वो मुल्क को छोड़ते जा रहे हैं। सहाफ़ियों के लिए यहाँ कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है, हम सब के लिए आवाज़ उठाते हैं और हमारे लिए कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। देखिए, ये जो हकीकी आज़ादी की जंग चल रही है उसका बेसिक मकसद तो ये है कि एक तो ये कि इंसानी हकूक़ का हर जगह तहफ़्फ़ुज़ किया जाए पाकिस्तान के अंदर। जब मर्ज़ी जिस मर्ज़ी को उठा के ले जाते हैं, जब मर्ज़ी जिस मर्ज़ी को का चैनल बंद कर देते हैं, जब मर्ज़ी जिस मर्ज़ी को ख़त्म कर दिया, ऐसे नहीं होना चाहिए। हाँ, इस मुल्क के अंदर ये बहुत ज़रूरी है कि सहाफ़त और सहाफ़ियों की आवाज़ जो है उसको प्रोटेक्ट किया। ये कि फ़ोन आए उनको या उनको ऐसा महसूस होए अपने ही मुल्क में, इतनी उनको तंगी महसूस होए कि उनको किसी पराए मुल्क में जाके रेफ्यूज लेनी पड़े, ये तो कोई आज़ाद मुल्क की निशानी नहीं। सर सदफ साहिबा शहीद हुई हैं, सदफ साहिबा शहीद हुई हैं, तो हम चाहते हैं कि हमारी सहाफ़ी बरादरी की तरफ से हम तो कवर भी कर रहे हैं इस लॉन्ग मार्च को, हम चाहते हैं कि भरपूर तरीके से उनको ट्रिब्यूट दिया जाए। बिल्कुल ट्रिब्यूट दिया जाएगा। मैंने आपको कल बताया ना कि इमरान खान साहब तो कल यहाँ खुद आएंगे और वो भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन जो उनकी लगन थी, मेरे क्योंकि घर अक्सर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती थी तो वो चैनल 5 की तरफ से तशरीफ़ लाती थी, तो मैं तो उनको बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ। और जितनी मेहनत और लगन ये करती थी वो मैं समझता हूँ कि और सहाफ़ी बरादरियों के अंदर कोई खातून इतनी मेहनत और लगन नहीं करती। और आप ये देखिए ना कि वो शायद इसी लगन और इसी पैशन की वजह से वो कंटेनर जो था वो उसके साथ साथ वो उस पतले से डिवाइडर के ऊपर, जिसकी मेरे ख्याल है 4 इंच से ज़्यादा की चौड़ाई नहीं होगी,
اور خطرہ بھی تھا کہ آلدو وہ کنٹینر آہستہ چل رہا تھا لیکن اگر بندہ گر جائے تو وہ 4 فٹ کی اونچائی تو ہے. کیا کیفیت تھی اوپر کنٹینر کے جب یہ حادثہ ہوا؟ خان صاحب اور قیادت اوپر موجود تھی. خان صاحب تو فوراً نیچے آ گئے, کنٹینر کو جیسے ہی روکا اور یہ پتہ لگا تو آپ لوگوں کو کیسے پتہ چلا؟ ہم نیچے بیٹھے تھے کنٹینر کے اندر, تو اوپر سے کسی نے آواز دی اور کنٹینر رکا اور انہوں نے کہا کہ نیچے کوئی شخص آ گیا ہے کنٹینر کے. تو خان صاحب خود بھی پھر نیچے آئے, کنٹینر کا دروازہ کھولا اور خود انہوں نے اپنی نگرانی میں پھر ریسکیو ورکر. سر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ان کی فیملی کے لیے کوئی فائنینشیل اسٹیپ اٹھایا جائے گا؟ جی اٹھایا جائے گا, وہ کل خان صاحب خود اس میں. اچھا مادے میری بات سنیے گا, جس طرح آپ نے ارشد شریف کے لیے جو ہے یونیورسٹی بنانے کا اعلان کیا, صدف ہماری بہن بہت زیادہ محنتی تھی اور آپ اس کی خود بھی شاہد ہیں, تو ان کے نام سے کوئی پنجاب حکومت جو ہے وہ کوئی اس طرح کا کوئی کوشش کوئی عام شاہراہ یا ان کو ٹریبیوٹ پیش کیا جائے؟ خیال ہے بالکل ہونا چاہیے اور یہ بڑی اچھی تجویز ہے اور میں یہ آگے فارورڈ کروں گا. اچھا ہمارے صاحب ایک چیز ہو رہا ہے, جو مین اسٹریم کے چینلز ہیں ان کو تو چینل کافی سپورٹ ہوتی ہے, لیکن جو یوٹیوبرز ہیں جو اپنی جان کی بازی لگا کے اسٹریمنگ کرتے ہیں ان کے لیے بھی کوئی اسٹیپ اٹھایا گیا ہے کہ نہیں؟ سوری سر میرا کوشچن یہ ہے, جو مین اسٹریم چینلز ہیں ان کو تو پیچھے چینلز کی جو ہوتی ہے ہیلپ ہوتی ہے, لیکن جو یوٹیوبرز ہیں جو اپنا موبائل ہاتھ میں پکڑتے ہیں اور مائک پکڑتے ہیں اور اپنی جان کی بازی لگائے اور ویسے کوریج کرتے ہیں, ان کے لیے بھی کوئی ایسا اسٹیپ اٹھایا گیا؟ کیونکہ بعد میں اریسٹ وغیرہ بہت زیادہ یہ معاملات ہو جاتے ہیں. نہیں دیکھیں, جب آپ یہ جو اس آزادی مارچ کے اور جس طرح یہ قوم آبائی میں ہوئی ہے یا آزادی مارچ سے آگے کی بات نہیں ہوئی ہے, اس کا مین مقصد یہ ہے کہ آپ چاہے صحافی ہو, کسی چینل سے آپ منسلک ہو, یا آپ بلاگر ہو, یا آپ یوٹیوب کے اوپر ولاگر ہو, آپ کے جو حقوق ہیں, بنیادی انسانی حقوق اور آپ کی آواز ہے, اس کے تحفظ کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے. اور یہی ہماری ساری اسٹرگل ہے, یہی ہماری ساری حقیقی آزادی کی مارچ ہے. یہ تو نہیں نا کہ اگر میں چند لوگوں کی مرضی کی بات نہ کروں تو نہ میری زندگی کی, نہ میری آواز کی, نہ میری نوکری کی, نہ میری آزادی کی کوئی بھی گارنٹی نہیں ہے. مجھے ملک بھی چھوڑنا پڑ سکتا ہے, مجھے اپنی جان سے ہاتھ بھی دھونا پڑ سکتا ہے, مجھے میری آواز کو بھی مجھے میں نوکری سے بھی جا سکتا ہوں. تو یہ تو کسی آزاد ملک کی نشانی تو نہیں ہے. ہمیں ٹھیک ہے رسپانسبل جرنلزم اپنی جگہ, لیکن آزادی صحافت اور جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس پہ آپ کمپرومائز نہیں کر سکتے. سر مجھے ایک چیز بتائیے گا, عمران خان صاحب جنازے پہ کیوں نہیں آئیں گے؟ میرے علم میں نہیں ہے, مجھے میرے علم میں نہیں ہے. میں تو یہاں سے سیدھا بھی کر پہنچا ہوں, کپڑے چینج کیے میں نے اور آج 1 بجے رات کو جنازہ ہے. کل آئیں گے. کیا میڈیا کے لیے کوئی ارادہ کنٹینر بنایا جائے گا, کیونکہ ایک افسوسناک واقعہ پیش آ گیا ہے, تو دوبارہ آپ کا لانگ مارچ شروع ہوتا ہے, تو کوئی اس طرح کی حکمت عملی بنائی جائے گی کہ جس طرح خان صاحب کا خواتین کا علیحدہ کنٹینر ہے, اسی طرح ایک کنٹینر جو ہے وہ ڈیجیٹل میڈیا, سوشل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کو دے دیں. یہ تو آپ کی کوریج کے لیے کر رہی ہیں, یا آپ کی ہی تشہیر ہے, تو اس کے لیے کوئی کچھ اقدام اٹھائیں گے آپ؟ بالکل. ویسے تو ڈی ایس این جیز ہمارے ساتھ ساتھ مختلف چل بھی رہی ہوتی ہیں, اور مختلف جہاں پہ خان صاحب کے کیمپس ہیں ان کے ساتھ میڈیا کے لیے علیحدہ کنٹینرز لگائے جاتے ہیں, اور ترتیب وائز, کیونکہ سارے صحافیوں کی ظاہر ہے کوشش ہوتی ہے کہ جس کنٹینر پہ خان صاحب ہوتے ہیں وہ بھی اسی کنٹینر پہ جا کے آمنے سامنے خان صاحب کا انٹرویو کریں. ظاہر ایک نیچرل ہونا بھی چاہیے. اور ہم نے ایک ترتیب بنائی ہوئی ہے کہ جس کے تحت ایک ایک کر کے سارے جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں, تو وہ ترتیب اسی ترتیب کے تحت